बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये जो फीड डालने का वक्त होता है ना फिश फार्म पर, ये समझ ले एक मछली के पानी का या मछली का टेस्ट करने का वक्त भी होता है। क्योंकि जब आप फीड डालते हैं ना, मछली आपको बता देती है कि आपका पानी कैसा है और हम कैसी हैं। मैंने सोचा आज ये वीडियो जो है ना इस मौजू पर बना दूं। दोस्तों, हर वीडियो में कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है और जो सीखने वाले हैं वो सीखते भी हैं। कोशिश किया करें कि मेरी हर वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखा करें, क्योंकि इसमें कोई ना कोई इंशाल्लाह आपको सबक मिलेगा अल्लाह के हुक्म से। देखिए, ये मेरा अब फीड डालने का वक्त है। तकरीबन 6:21 हो गए। तो असल तो मैं फीड थोड़ा दिन और नीचे चला जाता है ना, तकरीबन 7 बजे डालता हूँ, लेकिन आज मैंने ये वीडियो बनानी थी इसलिए मैं अभी डालने लगा हूँ। और ये पोजीशन देखें कि इसको पता चल गया है कि फीड भी ले आया है और इसने मोबाइल भी ऑन कर लिया है, ठीक है ना। इसको पता चल गया है कि अब हमें कुछ ना कुछ डलेगा। तो जब फीड डालेंगे ना तो इंशाल्लाह ताला फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसकी क्या पोजीशन है और मुझे पानी चेक करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। हाँ जी दोस्तों, ये जो मैंने डब्बा भरा हुआ है ना, ये जो है ये इस टाइप की फीड बनती है, ठीक है। ये 1.5 किलो फीड है और इसको मैं अभी 3 किलो फीड डाल रहा हूँ। तो 1.5 किलो फीड इस टाइम 1.5 किलो सुबह। तो चलो शुरू करते हैं, अल्लाह का नाम लेकर डालते हैं, देखते हैं। देखें जी, झपट पड़ी है ना, बस यही इसकी टेस्टिंग है। ये टेस्टिंग मशीन ही है, खुद ही टेस्ट मशीन है, ये खुद ही मुनिया किट है, खुद ही TDS मीटर है, PH मीटर, ये खुद ही है। अगर इस तरह ना झपटती फिर मुझे तशवीश होती और मैं दूसरे दिन क्या करता कि इसका वाटर लेवल चेक, पैरामीटर चेक करता, इसका मुनिया चेक करता, ठीक है ना। ये देखें, जो मैंने फीड डाली है, जो इसकी बनती है, अगर कोई दाना पड़ा हुआ है तो बताएं, मेरा ख्याल है कुछ सेकंड ही हुए हैं। इस तरह मछली को फीड खानी चाहिए, ये नहीं कि ऊपर तैरती रहे। और इस तरह मछली तब फीड खाती है जब मछली फुल सेहतमंद होती है। ये बात ध्यान में रख लें। अब ये पॉइंट नोट कर लेना। देखें, बहुत सारे दोस्त हैं जब वो रब्ता करते हैं ना, बताते हैं कि हम फीड डालते हैं और फीड तैरती रहती है। मैं कहता हूँ तैरना नहीं चाहिए फीड को। मछली को इतना सेहतमंद, इतना एक्टिव होना चाहिए कि मछली आप फीड बाद में डालें और वो पहले चपट जाए। चलो आप इस टैंक को डालते हैं तो आपको दिखाते हैं। इसमें बड़ी मछलियां देखना, उनका जुनून देखना फीड खाने का। नहीं जी, ये फीड है, 1.5 किलो फीड इसको मैं डाल रहा हूँ, ठीक है। 1.5 किलो फीड इसको डाल रहा हूँ और एक दाम ही डाल दूंगा। अब पानी तो डलेगा ऊपर, लेकिन ये है कि अगर कोई वीडियो की क्वालिटी में फर्क पड़ा ना तो दरगुजर कीजिएगा, ठीक है ना दोस्तों। ये हर चीज मैं आपको इसी तरह समझाता हूँ जैसे आप मेरी फैमिली हैं, दोस्त हैं, भाई हैं, मेरे भतीजे हैं, बहनें हैं जो देख रही हैं। देखें, हर चीज खोल के कौन बताता है, मैं आपको खोल के बता रहा हूँ हर चीज। इंशाल्लाह ताला मेरे चैनल पर आपको कोई भी बनावटी चीज नहीं मिलेगी। देख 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 देख, माशाल्लाह माशाल्लाह। अब ये वो लोग जो कहते हैं कि बायोफ्लाक नाकाम है, अब उनको इधर लेके आया ना बंदा, तो देखे बायोफ्लाक नाकाम है कि कामयाब है। देखें देखें माशाल्लाह। अब देखें, अब सोचें जरा, मैं क्या इसका चेक करूं, पानी का लेवल क्या मैं चेक, पानी की रंगत अच्छी है, मछली खुश है। अब ऐसे ही है ना, मैं एक अपने आप को पोजीशन बनाने के लिए कि मैं पानी का पैरामीटर चेक कर रहा हूं। शौक ये रखें कि आपकी मछली फिट रहे, आपका पानी फिट रहे, ठीक है ना। ये नहीं कि कोई
میں پانی کے ٹیسٹ کرنے کے خلاف ہوں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ جب آپ دھیان سے کام کریں گے نا تو آپ کو کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ تو یہ ویڈیو بنانے کا بھی میرا مقصد یہی ہے کہ دیکھیں اب جب فیڈ ڈالی ہے تب سے میں نے ویڈیو لائیو بنا رہا ہوں، تو دیکھ لیں کتنے سیکنڈ میں اس نے فیڈ کھا دی ہے۔ اب یہ اور مانگتی ہے، اس کا تو دل کرتا ہے نا بس بوریاں خالی کرتے جاؤ، لیکن ہم نے اپنا بھی تو خیال رکھنا ہے نا۔ اب میں تیسرے ٹاپ کی پوزیشن آپ کو دکھاتا ہوں جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب اس کو ڈالتے ہیں، دیکھیں ماشاءاللہ۔ یہ آپ کو بتایا تھا نا میں پچھلی ویڈیو میں کہ اس میں 1000 مچھلی ہے، ٹھیک ہے، تو چھوٹی ہے، ابھی ذرا چھوٹی ہے اس میں، اس لیے اس کو فیڈ تھوڑے اوور سائز ہے، اس کے لیے میں تقریباً 2 mm منگواتا ہوں، لیکن ابھی وہ ختم ہوئی ہے۔ تو یہ بھی جبٹ گئی ہے کہ اس کے لیے اب یعنی یہ بھی جبٹ گئی ہے، دیکھ لیں۔ تو دوستو اس ویڈیو کا بنانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ اگر اپنی پانی کا خیال رکھیں گے، مچھلی کا خیال رکھیں گے، تو آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں۔ بس یہی ہے میرا فارمولہ، یہ آپ کو سبق دکھا رہا ہوں، یہی میرا فارمولہ ہے۔ جو پانی اس میں چلتا رہتا ہے وہ دیکھیں ادھر سلج کتنا ریموو ہوتا رہا ہے، بس یہی میرا فارمولہ ہے۔ میں نے آج تک پانی ڈاؤن نہیں کیا۔ یہ ٹرک جو میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، یہی ہے کہ میرا پانی ادھر تک ہے، ٹھیک ہے، ادھر تک ہے، ادھر سے آج تک میں نے ڈاؤن نہیں کیا پانی۔ یہ ٹرک ہے صرف میری، یہ بھی مجھے کسی دوست نے آخر بتائی تھی، سندھ کا ایک دوست ہے میرا، اس نے بتائی تھی، اور میں نے بھی بہت نقصان اٹھائے تھے، بہت زیادہ نقصان اٹھائے تھے، بعد میں پتہ چلا تھا، اور بہت سارے نقصان اٹھانے کے بعد یہ باتیں تو میں آپ کو جو بتا رہا ہوں پہلے ہی بتا رہا ہوں نا، لیکن پھر بھی کچھ دوست پانی نکال دیتے ہیں ایسے ہی، یعنی اتنا ڈرین کر دیا پھر بھرا، کہا کہ مچھلی دیکھیں کوئی فیڈ اب بچی نہیں ہے۔ اب بڑی مچھلی میں آپ کو ایک دفعہ دکھا کے تھوڑی سی فیڈ بچائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں دوستو۔ یہ بس ویڈیو اس میں ایک شوق ہی پورا کیا ہے، آپ کو دکھایا ہی ہے، اور کوئی آپ کہیں کہ کچھ دوست کہیں کہ اس میں آپ نے کیا بتایا کیا نہیں بتایا، بھائی کچھ نہیں بتایا، میں نے بس دکھایا ہی ہے، ٹھیک ہے نا۔ بتانا کیا تھا، کچھ نہیں بتایا۔ اوکے جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک بھی کر دیجیے، کمنٹ بھی کر دیا کریں، انشاءاللہ میں آپ کے ہر کمنٹ کا جواب دیا کروں گا۔ اگر کبھی دیر ہو جائے تو دوسرے دن دے دیا کروں گا انشاءاللہ۔ آئندہ ایک ٹائم بناؤں گا کہ آپ کو ایک ٹائم پہ جواب دیا کروں۔ ہاں، ایک بات میرے ذہن میں آ گئی دوستو، کہ آپ دوست کمنٹ میں رائے دیں کہ ہم آئندہ سے کسی ایک دن، چاہے سنڈے کو چاہے فرائیڈے کو، لائیو ایک دن ہم لائیو ریکارڈنگ کیا کریں، آپ کے سوال جواب ہوں، کچھ فارمر بیٹھے ہوں، جن فارمروں کے میں نے انٹرویو کیے ہیں وہ ہوں، اور آپ سے کوئی گپ شپ ہو جایا کرے، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے جی ہر قسم کی آپ کو معلومات دیتے رہیں۔ اوکے جی، خدا حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔